अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हिंद को वर्ल्ड दी एक और किस नाल तुस मेज़बान शाहनवाज अब्बासी हाजिर है। असी इस वक्त मौजूद हाँ सपूत हज़ारा और शहीद कराची SSP चौधरी असलम दे घर जिन्हें सुन अपनी जान इस शहर दी रोशनियां बहाल करने वास्ते कुर्बान की थी। इस वक्त असी मौजूद हाँ उनकी अहलिया नौरीन असलम खान नाल नाल गल करसा और उन्होंने को उनकी ज़िंदगी के हालात पुछसा। पहली बार वो हिंदको बिच असा नाल गल करसन और तुसां को भी इसते खबर देसन कि उनकी ज़िंदगी बिच किस तरह की कुर्बानियाँ हैं और उनकी ज़िंदगी के मामलात किस तरह चल रहे हैं। आज उनकी 8 साल पूरे हो गए। ये 8 साल और उससे पहले जड़े उस में क्या फ़र्क आया है? मैं समझती हूँ कि डबल एफर्ट है बड़ी। अच्छा, चौधरी था एक बात, मतलब एक गल पक्की है कि सुकून से भाई है तय एक कॉल दी मार है, चाहे किस कसा भी जाई बैठी तो हुआ, मगर एक कॉल था प्रेजेंट है। जब वो जिसले वो दुनिया में चीनी थे लाजमी सारी सर्वाइव में आप ही की सारी चीज़ें। बहुत कम लोगों को ये पता है कि चौधरी साहब जड़े हज़ारे तो ताल्लुक रखते ऐसे ते तुसी क्या समझते हो कि एक हज़ारे का बंदा आके इस था और इस शहर दा रखवाला बने और लोगों को उस अपने मुहाफिज होने का सबूत दिता। असलम हज़ारे का सबूत बन कर इतना रगे काम उस जितने भी किए आज उस मानसरे का फ़ख्र भी है। बिल्कुल, पूरा हज़ारा समझो उसका फ़ख्र भी करता है। मैं आज शेर तो फ़ख्र होना भी चाहिए और शेर हस्ते हज़ारे भी हैं ज़्यादा जिन्हें जान भी दी और जिन्हें कम भी किए नज़ारे आ लिया। चौधरी साहब दहशतगर्दां वास्ते ते खौफ दी लामत आसी, दहशतगर्द उनका नाम सुनते आसे ते कपकपांदे आसे। लेकिन तुसीं दसो तुसां दे नाल कियां आसे और बच्चियां नाल दा रवैया या कार उनदा रवैया के जा सा? हाँ, दहशतगर्दां से तो दहशत की अलामत आसे बरल कर आस्ते तो मैं उन्हें को फ़कीर आखसा। अगर वो इस फील्ड में ना होंदे तो मैं अल्लाह का वली कहती अपने चौधरी को। मुनाफिक नहीं है, किसी के बारे में कोई उतना तरह गल नहीं, बिला वजह अपनी तस्वीर पढ़ना ला सका। और मैं उसको आखा यारी तू क्या 900 चूहे खा के बिल्ली आज नहीं छोड़ना असलम, ये क्या रुख है तू खुदा? बोला तू जानती मैं जानता हूँ, मैं मुजाहिद हूँ, मैं अल्लाह का मुजाहिद पढ़ाया था। अच्छा, अस्ती बरादरी भी की गल है कि कुड़ियाँ बोलदियाँ नहीं, ज़्यादा बाहर नहीं निकलदियाँ। उनकी शहादत तो बाद तुसीं सुन मैदान संभालिया, अपने बच्चों को भी पढ़ा लिया है, कुछ इतनी ताकत हासिल की थी अपने खुदा को मंगिया सी। चौधरी जी जिसले मैं शहादत की खबर सुनी, जिसले मेरे दिल इकरार किया है जख्मी नहीं अब शहीद हो गया, ख़त्म हो गई कहानी मेरी ज़िंदगी। इस गेट तक हल के मैं अपने खुदा को ताकत मंगी है। ए अल्लाह आज मैं चौधरी जी शान बान आन रखा तू मुझको जा दिल दे जरा चौधरी को दस। अल्लाह ने 10 मिनट में सारा कुछ कर दिया। नीयत का साफ होना बहुत ज़रूरी है, मंजिलों को आसान कर छोड़ता है। हाँ, हमारी ज़िंदगी में जितनी भी टेंशन आ रही है सारा कुछ है, ऐसा नहीं है असली ज़िंदगी कोई आम लोगों नाल है, असली सोशल लाइफ कोई भी नहीं, पैक लाइफ। ये पाकिस्तान के नाम तक बहुत बड़ी कुर्बानी चौधरी असलम ख़ानदान दी है। उनको बोलने वाले जिते जुल दिन फ़ख्र नाल वो गल कर दिन कि भाई अस्ते हज़ारे दे सपूत सुन कराची भी कुर्बानी दी है। उस तो बाद कराची दा अमन बहाल होया है। तुसी के समझते हो कि उनका जो कत्ल का केस है, उनका जो केस है उस भी की पेशरफ्त हुई है? ना ये जी कोई पेशरफ्त नहीं हुई उसके केस में, बस एक गनमैन तक केस बाके उन्हें सरदखाने की नज़र कर छोड़ा कि चौधरी का मुआफिज ही उसका कातिल निकले है, जबकि ये हकीकत नहीं है। इतना मेरा दावा है इस दुनिया में कि चौधरी को एक बंदा नहीं गिरा सकता, प्री प्लान्ड है काम। मड़े कार सर्वेंट रूम में 8 साल बंदा रहता है, उसको ये पता है कि बाथरूम में चौधरी साहब सुन इतने बजे जुल के कपड़े भी बदलने हैं, हज़ारबंद भी उसी नाड़ा भी बाना है, उसका काम है, चपलियाँ भी उसी बननी है उचड़ने दियाँ। तो उसको ये भी पता है कि इसलिए उस गहरी नींद में चौधरी और चौधरी की बीवी तो कार्रवाई तो उसलिए भी वक्त असली कई मोड़ता से 31 दिसंबर को उसकी चीखा आसियाँ बाउद्दीन बाबर जिस तरह कत्ल होया इसी शामी दोपहरी दुबई के 12:30 बजे का टाइम दोपहर का इस तरह रोना शुरू हो गया। बाजी बाबी खुदा का वास्ता है वापस आओ, असलम को ख़तरा है और कोई दुनिया में ताकत नहीं बचा आखती सिवाय थोड़े सवा किसी के बाप जी नहीं सुनना लग गया। सही थोड़ी सुन के। अच्छा, जियां वो जिस तरह उनका कम आसा वो अपने कमा को आप फ़र्ज़ को ज़्यादा अगर रखते आसे, वो ना दिन देखते आसे ना रात देखते आसे, फ़ौरन ड्यूटी तक जुलते आसे, तो तुस्ती खानगी ज़िंदगी इस दौरान कितनी मुतासिर हुई है? सारी उम्र मुतासिर हुई। तो वो ज़िंदगी नहीं गुजारी जी, एक सपना होता है एक लड़की शादी करके आती है, ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ। अब्बास टाउन का वाक़या तो संग याद हो सी, 2 ब्लास्ट होया से उस दड़े चौधरी घर आंदा है लेट, मतलब दूसरे दिन आंदा है, उस रात नहीं आंदा।
میں اس تبصرہ شروع کر لیا بھائی یار تو ہی ایک پولیس افسر ہے سارے معاملہ، اور بھی تو بیٹھے ہیں نا، ان کو بھی بولو کام کریں۔ بولا نورین بات سن، تو ماں ہے؟ میں نے کہا ہاں میں ماں ہوں۔ بولا ایک ماں تھی، بچے کا بازو میرے ہاتھ میں تھا، اس کے ہاتھ میں تھا، چودھری میرے کو بچہ لا کے دو۔ چودھری رو رہا تھا اس پل۔ میں نے کہا میں نہیں روک سکتی چودھری تجھے۔ میں نے کہا آزاد ہے چودھری، اچھا شہید ہو گیا تو بھی میرا، زندہ رہا تو بھی میرا فخر ہے۔ میں تو ایک انٹرویو پڑھتا سا جس بھی تساں کیا سا کہ چودھری صاحب سونے ایک وصیت کی سی کہ ان دی موت کے بعد بچیاں کو باہر بھیجا جلے، لیکن تساں سن اتھی رہ کے مقابلہ کرنا کی بہتر سمجھے؟ نا اسی گیا اسیاں 1.5 سال واسطے اساں نال ہویا بس اتھا بھی کوئی حادثے ہوئے۔ اچھا تو بہتر ہے ہم پاکستان میں مرے، نام تو ہوگا نا۔ کیا چودھری اسلم دا خاندان مر گیا جی، شہید کر دیا گیا، روڈ پہ مار دیا ہے، کچھ بھی وقت ہے، بے نام موت کیوں مروں میں؟ پھر مقابلہ میں اس شہر میں ہی کروں گی، قربانی دینی پڑی دیں گے، جو میرے خدا نے ماڑا نصیب لکھا وہ اٹل ہے، میں اس نصیب سے پیچھے اور آگے ڈر کے نہیں ہٹوں گی۔ ایک دور آسا کراچی بھی مغرب دی اذان تو بعد چلنا مشکل ہو جاتا سا، وہ دور 94 دا سا جس لئے چودھری اسلم پہلا قدم رکھے ہے، صحیح، اور پہلی بات اس کی زندگی دی آسی جس لئے اس کو گلباردہ چارج ملیا تو اس کو لاشاں پیکا ہونا لگ گیا تھیلیاں میں، گفٹ یہ بلبلا اٹھا، کیونکہ یہ مجھے یہ کدے ڈراپ کرنا نہیں آئے، سی آف کرنے مطلب ایئرپورٹ تا نہیں چھوڑنا جلدا، اس تا دل اتنا ہے۔ اچھا وہ چودھری، یہ چودھری کیا ہے؟ میں نے کہا چودھری یہ کیا ہو گیا؟ بولا نورین جب حد سے زیادہ میں نے ایسا دیکھا، خدا سے مانگ لی ساری چیزیں کہ میں اب اس پاک کراچی میں قابو ڈالوں گا۔ گجر نالہ تو آرٹیکل امریکہ لکھا کہ یہ پہلا افسر ہے جس صاف کیتا ہے، خون کی ہولی تھی وہاں پہ، بوٹیاں نشان، ٹارچر سیل تھے اس دور میں۔ پھر وہ زندگی پوری خطرات میں گزرتی تھی، ریکھی روڈ یہ وہ، چودھری پہ بڑے حملے بڑے پروگرام، جب تک مرے رب رکھے ہے زمانے نے دیکھے ہے، جس لئے شہید ہویا تو اس کی عزت تا مقام بھی دیکھے ہے زمانے۔ آج پورے پاکستان میں جو کوئی ایجا افسر نہیں جتنی عزت چودھری کو ملی ہے شہادت تو، بالکل یہ اس کی دل دی تمنا تھی۔ میں فقیر ہوں نورین، تو دیکھنا میری شہادت کے بعد عزت کا مقام آئے گا تیرے۔ 300 خاندانہ دی کفالت کر رہے سی، او کہ قصہ ہے؟ کہ چودھری اسلم کے سینے میں 2 دل تھے، ایک وہ جو دہشت گردوں کے لیے دھڑکتا تھا اور ایک وہ جو فقیروں کے لیے۔ واہ، فقیروں کی کفالت 300 گھرانوں کی کرتا رہا، شادیاں بیاہ جو میڈیکل سارا کچھ، پر مجھ سے چھپا کر، مگر مقام اس کو مل گیا۔ اس کی تمنا تھی 37 عمریں اس نے کیے اسلم، صحیح، 37 عمریں 4 باری پہلی بار کعبہ دیکھ کے ہی دعا کرتے ہیں شہادت چاہیے۔ حکومت سن تو سنال کیتے وعدے پورے کیتے ہیں؟ کوئی وعدہ پورا نہیں ہوتا، کیڑا وعدہ؟ ان دی شہادت تو بعد وہ جڑے تے نواں کام سے سارے اگر دوڑ دیا سی اس لئے، اور اسلم تے کوئی بچے بن کے بھی کھلتے دیا سی اس لئے نا۔ اپنے بچیاں کو میدان بچ اتار سو اس واسطے کہ یا تسی آسو کہ بھائی میرا شوہر جڑا شہید ہو گیا تے میں بچیاں کو آن گل سنو جی، چودھری اسلم بھی کسا دا پتر آسا صحیح، اور کسا دا جنا آسا، ٹھیک؟ تو چودھری دے بچے بھی پھر کچھ سن نا کسا دی اولاد، وہ بھی وہی کچھ کر سن، یہ بڑی خواہش ہے۔ تو اس مشن ہے کہ تسی چودھری مڑ کو جلنا تو پہلے 1.5 ہفتہ پہلے ایک گل کیتی سی راتی دی ادھی راتی دے پیر کہ نورین تجھ سے اگر میں کہوں کہ ایک بیٹا میرے نام قربان کر تو ماں کرے گی؟ میں نے کہا تو ایک بولتا ہے، بیٹے تو پھر پیدا ہو جائیں گے، تو تیرا ہونا بہت ضروری ہے، سارے قربان کروں گی۔ بولا بڑا مشکل ہے۔ میں نے کہا میں وفا کر کے دکھا دوں گی اگر رہی تو، ابھی تک تو چل رہی ہے، کر رہی ہوں، اور میری جنگ جتنی بھی ہے اس اولاد جو کہ بھی چل رہی ہے نال نال، حق واسطے ہے کہ میرے بچوں یہ نوٹیفیکیشن جس لئے مل سن وہ اپنی سیٹاں تا سن، اس تو بعد میں مر بھی جو نمک پرواہ نہیں۔ ایک شہید دی بیوہ نال گل کرنا میرے واسطے بڑی اعزاز دی گل سی، اور میں اپنی برادری اور ہند کو بولنے والی طرف تسوں کو سلوٹ کرنا کہ تسی جیتے رہو اور اپنے مشن بیچ، اور بڑے ہمیشہ دعاؤں یاد رکھو۔ بہت بہت مہربانی۔